पिछले एपिसोड में हमने सुना उनमें एक जय सेना था जो उसका अपना बेटा था और दूसरा विजय राय था जो सेविस्तान से भाग गया था। मोहम्मद बिन कासिम की ये कोशिश थी कि इन दोनों को गिरफ्तार या हलाक कर दिया जाए तो राजा ताहिर की फौज काफ़ी कमज़ोर हो सकती है, इसलिए वो विजय राय के ताक़ुब की सोच रहा था। अब आगे एपिसोड नंबर 38। सेविस्तान से आगे मोहम्मद बिन कासिम का टारगेट सीसम का किला था जो रियासत बौद्ध का पायतख्त था। वहाँ का राजा काका था जो बुद्ध मत का पैरोकार था। ये रियासत कहने को तो आज़ाद थी, लेकिन राजा ताहिर ने उसे अपने पाँव के नीचे रखा हुआ था और काका को ये लालच दे रखा था कि उस पर किसी दुश्मन ने हमला किया तो वो उसे फौजी मदद देकर बचा लेगा। ये एक बड़ी कीमती इत्तला थी जो उन जासूसों ने शाबान सख्फी को दी थी। कीमती इसलिए कि मोहम्मद बिन कासिम को इत्तला मिली थी कि सीसम कोई इतना मजबूत किला नहीं। इसके अलावा वहाँ का राजा बुद्ध है। चूँकि बुद्ध खूंरेज़ी को गुनाह समझते हैं, इसलिए मोहम्मद बिन कासिम को तवक्को थी कि जिस तरह पहले बुद्ध हाकिम उसकी इताअत कबूल कर चुके थे, इसी तरह काका भी उसका इस्तकबाल दोस्तों की तरह करेगा। लेकिन इन जासूसों के कहने के मुताबिक वहाँ सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी। सोचने वाली बात ये भी थी कि ये जासूस किसी हद तक सच बोल रहे थे। ये धोखा भी हो सकता था और ये भी हो सकता था कि उन्हें इसी मकसद के लिए भेजा गया हो कि सेविस्तान जाकर ऐसी अदाकारी करो कि तुम पर जासूसी का शक किया जाए और फ़ौरन तस्लीम कर लो कि तुम जासूस हो और अपनी जान बचाने के लिए खबर दो कि विजय राय सीसम में पनाह लिए हुए हैं और राजा काका के साथ मिलकर जवाबी हमले की तैयारी कर रहा है। हम जानते हैं कि आप हमें छोड़ नहीं देंगे। उन दो आदमियों में से एक ने कहा, हमारा जुर्म ही कुछ ऐसा है जिसका एतराफ़ करके हमने अपनी गर्दनें आपकी तलवारों के नीचे रख दी हैं। हम आपको यकीन नहीं दिला सकते कि हमारे एतराफ़ का जो बायस बना है वो किस हद तक सच है। तुम दोनों अक्लमंद आदमी मालूम होते हो, शाबान सख्फी ने कहा, और मैं तुम्हें ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि मैं उन आदमियों में से हूँ जो तुम जैसे जासूसों को तैयार किया करता है। तुम झूठ बोलो, मैं तुम्हें बता दूंगा कि ये झूठ है या सच। क्या तुम मुझे बता सकते हो कि अपनी जानें बचाने के सिवा और क्या वजह है कि तुमने अपनी असलियत बेनकाब कर दी है? हमने पहली बार मुसलमानों की इबादत देखी है, एक ने कहा। आज़ान भी पहली बार सुनी है। इससे पहले हमें ज़बानी बताया गया था कि मुसलमान अज़ान देते हैं और नमाज पढ़ते हैं, लेकिन ये आवाज़ पहली बार सुनी और ये नमाज पहली बार देखी। हम आखिर इंसान हैं। हमने बुद्धों को इबादत करते देखा है, अपने मंदिरों में जाकर खुद भी इबादत की है। हम हिंदू हैं और हमारा ताल्लुक़ चंद कौम से है। हमारी इबादत में वो बात नहीं जो हमने आज आपकी इबादत में देखी है। हम पर ऐसा असर हुआ है जो हम शायद अल्फाज में बयान न कर सकें। मैं इतनी लंबी चौड़ी दास्तान नहीं सुनूंगा, शाबान सख्फी ने कहा। मुझे सिर्फ ये बताओ कि तुम्हारा यहाँ आने का मकसद क्या था? अपनी मद्दाह और अपने मज़हब की तारीफ़ें मेरे दिल को मोम नहीं कर सकेंगी। हमारा मकसद सिर्फ ये देखना था कि आप यहाँ से किस तरफ पेश कदमी करेंगे। जासूस ने कहा, यह भी देखना था कि आपकी फ़ौज की नफरी कितनी है और किस कैफियत में है, और ये भी कि आपको कमक और रुसद मिल रही है या नहीं। अगर मिल रही है तो किस रास्ते से आती है। उन लड़कियों को साथ लाने की क्या ज़रूरत थी? शाबान सख्फी ने पूछा। क्या तुम दोनों आदमी ये काम नहीं कर सकते थे? ये मालूमात हासिल करने के लिए ऊंचे रुतबे के आदमियों के साथ ताल्लुक़ पैदा करना था। उसने जवाब दिया, और ये भी बताया गया था कि मुसलमानों का सालार नौजवान आदमी है और वो लड़कियों के जाल में आ जाएगा, लेकिन लड़कियों के जाल में आने वाले सोचा नहीं करते।
دیر نہیں کیا کرتے۔ ہم نے وہیں باہر دیکھ لیا تھا کہ آپ کے سالار کو ان لڑکیوں کے ساتھ ذرا سی بھی دلچسپی نہیں۔ اسے لڑکیوں کے ساتھ دلچسپی ہو ہی کیسے سکتی ہے؟ شعبان سقفی نے کہا، کیا تم نے دیکھا نہیں کہ وہ ہمارا سالار ہی نہیں ہمارا امام بھی ہے؟ اگر سالار بد کردار ہو تو فوج پر کچھ اثر نہیں ہوتا، لیکن امام گناہگار ہو تو اس کے پیچھے نماز پڑھنے والوں کی نماز قبول نہیں ہوتی اور اللہ کے حضور امام جواب دہ ہوگا۔ لیکن تم نہیں سمجھ سکو گے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں۔ تم اپنی بات کرو۔ ہم پہلے بھی تمہارے راجہ طاہر کو اس کی بھیجی ہوئی انہی جیسی لڑکیوں کو اس کے پاس اس پیغام کے ساتھ واپس بھیج چکے ہیں کہ وہ ہم سے اپنے آپ کو، اپنے ملک کو اور اپنے باطل عقیدے کو حسین اور آبرو باختہ لڑکیوں کے ذریعے نہیں بچا سکے گا۔ اب اس کے بھتیجے نے ہمیں خاندان کی 2 لڑکیوں کو ڈھال بنایا ہے۔ ہم آپ سے رحم کی التجا نہیں کریں گے، ایک جاسوس نے کہا، لیکن ہم جانتے ہیں کہ ہماری طرف سے ایک پیغام راجہ کا اور وجے رائے کو پہنچ جائے۔ ہم انہیں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ تم اس قوم کے مقابلے میں نہیں جم سکو گے جس کی عبادت اتحاد اور صف بندی کا سبق دیتی ہے اور جو ایک امام کی پیروی میں جھکتی، سجدے کرتی اور اٹھتی ہے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ ہندوؤں کے یہ جاسوس مسلمان فوج کی باجماعت نماز سے اتنے متاثر ہوئے تھے کہ انہوں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ واپس چلے جائیں گے اور اپنے حاکموں سے کہیں گے کہ وہ مسلمانوں کی فتح کا راز لے آئے ہیں، اور وہ راز ان کا نظم و نسق اور ایک امام کی پیروی ہے۔ ان جاسوسوں نے مسلمانوں کی فتح کا دوسرا راز یہ پایا تھا کہ ان کا سالار جو نوجوانی کے عالم میں تھا، اتنی حسین لڑکیوں کو ٹھکرا رہا تھا۔ شعبان سقفی اس جاسوس گروہ پر سنتری کھڑے کر کے محمد بن قاسم کے پاس گیا اور اسے بتایا کہ یہ جاسوسوں کا ٹولہ ہے۔ اس ٹولے کے ساتھ جو باتیں ہوئی تھیں اس نے وہ بھی محمد بن قاسم کو سنائی۔ قلعے کے بڑے دروازے کے پہرے داروں سے تصدیق کرائی گئی کہ یہ جاسوس اسی شام قلعے میں داخل ہوئے تھے اور یہ اس سے پہلے یہاں نہیں آئے تھے۔ محمد بن قاسم نے کہا کہ انہیں قلعے سے نکال دیا جائے۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ محمد بن قاسم کسی کی جان بخشی نہیں کیا کرتا تھا۔ دشمن کے لیے وہ سراپا قہر تھا، لیکن اس نے کچھ سوچ سمجھ کر ان جاسوسوں کی جان بخشی کر دی۔ ہمارے سپہ سالار نے حکم دیا ہے کہ تمہیں زندہ سلامت واپس بھیج دیا جائے۔ شعبان سقفی نے واپس آ کر ان جاسوسوں سے کہا، وجے رائے اور راجہ کاکا سے کہنا کہ بہت جلد ان سے ہماری ملاقات ہوگی۔ ہم انہیں منجنیقوں کے پتھروں سے اور تیروں سے قلعے کے اندر اپنا سلام پہنچائیں گے۔ آدھی رات کا وقت تھا جب قلعے کا دروازہ کھول کر اس ٹولے کو باہر نکال دیا گیا۔ بتایا جا چکا ہے کہ وجے رائے سیوستان سے بھاگ کر سیسن کے قلعے میں راجہ کاکا کے پاس چلا گیا تھا۔ اس نے کاکا کو بتایا کہ مسلمانوں کا لشکر سیلاب کی مانند آ رہا ہے اور کاکا اپنے دفاع کی تیاری کر لے۔ تم جانتے ہو ہم بدھ ہیں۔ راجہ کاکا نے کہا، ہم محبت کے پجاری ہیں، کسی کے خون کے پیاسے نہیں، لیکن مسلمان ہر اس انسان کے خون کے پیاسے ہیں جو مسلمان نہیں۔ وجے رائے نے کہا، میں جانتا ہوں تم اور کیا کہو گے، میں تمہیں کچھ اور کہنے کی مہلت نہیں دوں گا۔ بدھوں کی وجہ سے پورا ملک ہاتھوں سے جا رہا ہے۔ نیرون جیسا شہر سندر نے مسلمانوں کے حوالے کر دیا ہے۔ موج کے بدھوں نے ہمارے ساتھ بے وفائی کی ہے اور ان کی غداری سے سیوستان مسلمانوں کے پاس چلا گیا۔ اب تم انہی جیسی باتیں کرنے لگے ہو۔ تم اپنے مذہب کو بہانہ بنا کر بزدل ہو گئے ہو۔ جن مسلمانوں کے آگے تم ہتھیار ڈالتے اور دوستی کا معاہدہ کرتے ہو وہ تمہاری جوان بیٹیوں اور بہنوں کے ساتھ رنگ رلیاں مناتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا وجے رائے، کاکا نے بھڑک کر کہا۔ نیرون میں تم نے نہیں دیکھا، میں معلوم کرا چکا ہوں۔ مسلمان نہیں تو ہم تمہاری بیٹیوں کے ساتھ رنگ رلیاں منائیں گے۔ وجے رائے نے کہا، کیا تم بھول گئے ہو کہ تمہارا راج طاہر کے رحم و کرم پر ہے؟ اگر تم نے بھی ہمیں دھوکہ دیا تو ہم تمہارے خاندان کے بچے بچے کو ختم کر دیں گے۔ میرا ساتھ دو، مجھے سیوستان کی شکست کا بدلہ لینا ہے۔
तुम नहीं जानते राजा ताहिर को मुझ पर कितना भरोसा है। फिर बताओ मैं क्या करूं? काका ने पूछा। अपनी नीयत बदलो। विजय राय ने कहा, चन्ना कौम तुम्हारी रियाया है और जंगजू कौम है, उसके जवान आदमियों की मुझे एक फौज बना कर दो। काका दुबक गया। उसने अपनी नीयत बदल ली और वो विजय राय के साथ मोहम्मद बिन कासिम की पेशकदमी और जंगी चालों की बातें करने लगा। फिर दोनों मोहम्मद बिन कासिम को शिकस्त देने का मंसूबा तैयार करने लगे। ये कैसे पता चलेगा कि मोहम्मद बिन कासिम इधर ही आएगा? विजय राय ने कहा, मैं ये फर्ज करके कि मुसलमान इधर ही आएंगे किले में महसूर होकर नहीं लड़ना चाहता। राजा ताहिर का हुक्म है कि किला बंद होकर लड़ो। इस तरह हम किले पर किला मुसलमानों को देते चले जा रहे हैं। मैं मैदान में उनसे लड़ूंगा। सेविस्तान की शिकस्त ने मुझे कहीं का नहीं रहने दिया, लेकिन ये कैसे पता चलेगा कि सेविस्तान से मुसलमान किस तरफ जाएंगे? हम अपने जासूस भेजेंगे। काका ने कहा, मेरे पास कोई ऐसी लड़की नहीं जो जासूसी के लिए जा सके। एक या दो बड़ी ही खूबसूरत लड़कियों की ज़रूरत है। लड़कियां मुझसे लो। विजय राय ने कहा, मेरे अपने ख़ानदान में बड़ी खूबसूरत और होशियार लड़कियां हैं। उसने अपने ख़ानदान की औरतों के साथ बात की तो ये दो लड़कियां बखुशी जासूसी के लिए तैयार हो गईं। काका ने उन्हें बताया कि सेविस्तान में जाकर क्या करना और किस तरह करना है। काका को मालूम न था कि जिस काम के लिए वो उन लड़कियों को भेज रहा है वो इतना आसान नहीं जितना वो समझता था। उसे गालिबन ये तवक्को थी कि जिस तरह राजे, महाराजे और बादशाह किसी खूबसूरत लड़की को देखकर फौरन उसे महल की जीनत बना लेते हैं, इसी तरह मुसलमानों का सालार भी लड़कियों को देखते ही अपने दीन और मजहब को भूल जाएगा और लड़कियां उसके सीने से तमाम राज निकाल लेंगी। काका अपनी दुनिया में जो देख रहा था उसके मुताबिक उसकी सोच यही होनी चाहिए थी। वो जानता था कि मंदिरों में पंडित, ऋषि और महर्षि भी खूबसूरत और नौजवान लड़कियों को ऐशो इशरत के लिए इकट्ठा किए रखते हैं और उस बदकारी पर वो मजहब का पर्दा डाले रखते हैं। काका की सोच गालिबन ये थी कि वतन से इतनी दूर आकर मुसलसल लड़ते रहने वालों को औरत की तिश्नगी ज्यादा महसूस होती है। इंसानी फितरत का तकाजा भी यही है। तारीख भी यही किस्से सुनाती है कि फातह बादशाह मफ्तूहा शहर में सबसे पहला जो तोहफा मांगते थे वो मफ्तूहा शहर की इंतहाई खूबसूरत लड़कियां होती थीं। फातह बादशाह की फौज भी मफ्तूहा शहर में दाखिल होते ही सबसे पहले शहर की औरतों पर हल्ला बोलती थी। काका ने जो सोचा था वो ठीक सोचा था, लेकिन उसकी सोच ने उसे यूं धोखा दिया कि वो जान न सका कि मोहम्मद बिन कासिम कोई दुनियावी होश लेकर नहीं आया और उसकी जिंदगी का मकसद ये नहीं कि वो फातह कहलाए और मफ्तूह लोग उसके आगे सजदे करें। उन्होंने जिस बूढ़ी औरत को उन लड़कियों के साथ भेजा था वो विजय राय के खानदान की पुरानी मुलाजिमा थी और इंतहाई चालाक और अय्यार थी। वो तो उस खानदान के अफराद को भी उंगलियों पर नचाती थी। जो दो आदमी जासूसी के लिए उनके साथ भेजे गए थे वो फौज के ओहदेदार थे और वो तेग जनी, नेज़ाबाजी और घुड़सवारी के माहिर थे। वो अक्लमंद तो थे ही, लेकिन उनमें वो अक्ल नहीं थी जो जासूसों में होनी चाहिए थी। जासूस को तो अपने जज्बात को मारना पड़ता है, लेकिन ये सेविस्तान गए तो मुसलमानों को बाजमात नमाज पढ़ते देखकर ही मोम हो गए। फिर उन्होंने फौरन ही अपनी असलियत बेनकाब कर दी और एक रोज उनके भेजे हुए जासूसों का ये टोला वापस आ गया। विजय राय और राजा काका ने खंदा पेशानी से उनका इस्तकबाल किया। उन्होंने हैरान सा होकर पूछा कि लड़कियों को क्यों वापस ले आए हो। उन जासूसों के साथ जो बीती थी वो उन्होंने सुना डाली। विजय राय और काका के मुंह लटक गए। उन्होंने दोनों आदमियों को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। तुम दोनों को जल्लाद के हवाले कर दिया जाए तो यही बेहतर होगा, विजय राय ने कहा। इन्हें हाथ पांव बांधकर दूर रेगिस्तान में फेंक दिया जाए। काका ने कहा, ये भूखे और प्यासे तड़प तड़प कर मर जाएं तो ये सजा भी उनके लिए थोड़ी होगी। हमने उन्हें भेजा किस लिए था और ये करके क्या आए हैं?
ہم آپ کے لیے ایک بڑا ہی قیمتی راز لائے ہیں۔ ان دونوں میں سے ایک آدمی نے کہا، وہ راز یہ ہے کہ آپ اس قوم کو شکست نہیں دے سکتے۔ ہم نے انہیں جس طرح عبادت کرتے دیکھا ہے، اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ان کی صفوں میں کہیں بھی شقاق پیدا نہیں ہو سکتا۔ ہم نے وہاں کی غیر مسلم آبادی کو پرسکون اور خوش باش زندگی گزارتے دیکھا ہے۔ انہوں نے مسلمانوں کی با جماعت نماز سے جو تاثر لیا تھا وہ بیان کیا۔ دونوں لڑکیوں پر خاموشی طاری تھی۔ صاف پتہ چلتا تھا کہ ان کے چہروں پر جو اداسی اور مایوسی سی چھائی ہوئی ہے وہ اس لیے نہیں کہ وہ اپنی مہم میں ناکام رہی ہیں، بلکہ انہیں افسوس ہو رہا تھا کہ انہیں سیوستان سے بڑی جلدی نکال دیا گیا تھا۔ وہ بھی کچھ ویسا ہی تاثر لے کر آئی تھیں جیسا ان کے ساتھی مرد لائے تھے۔ اگر آپ ان مسلمانوں کو شکست دینا چاہتے ہیں تو اپنی فوج میں وہی اخلاق اور اتحاد پیدا کریں جو ہم مسلمانوں میں دیکھ کر آئے ہیں۔ ایک آدمی نے کہا، یا کوئی اور طریقہ اختیار کریں، ہم دونوں کو کوئی اور ایسا کام دے دیں جو کوئی اور نہ کر سکے اور جس میں جان ضائع ہونے کا خطرہ ہو، ہم وہ کام کر کے دکھائیں گے۔ تاریخی حوالوں سے پتہ نہیں چلتا کہ ان دو آدمیوں کو کسی خطرناک مہم پر بھی کبھی بھیجا گیا تھا یا نہیں، لیکن وجے رائے اور کاکا نے محمد بن قاسم کو شکست دینے کا ایک اور طریقہ سوچ لیا، جو یہ تھا کہ محمد بن قاسم سیوستان سے سیسم کی طرف پیش قدمی کرے تو راستے میں کسی پڑاؤ پر شب خون مارا جائے۔ انہوں نے ایک اسکیم تیار کر لی۔ کاکا جو مذہبی لحاظ سے بدھ تھا، ذات کا چننا تھا، اس نے اسی روز حکم دے دیا کہ چند قوم میں سے 1000 انتہائی دلیر اور شہسوار جوان آدمی اس کے سامنے لائے جائیں۔ 2-3 دنوں میں چننا قوم کے 1000 منتخب شہسوار سیسم قلعے میں آ گئے۔ کاکا نے یہ آدمی وجے رائے کے سپرد کر کے اس سے کہا کہ انہیں وہ مسلمانوں کے پڑاؤ پر شب خون مارنے کے لیے تیار کرے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ انہیں باہر لے جا کر عملی ٹریننگ دی جائے۔ اسی روز سے ان 1000 آدمیوں کی ٹریننگ شروع ہوئی۔ وجے رائے خود انہیں باہر لے جاتا اور کہیں فرضی مسلمانوں کے پڑاؤ کا نشان لگا کر سواروں کو بتاتا کہ حملہ کس طرح کرنا ہے۔ وہ انہیں یہ سبق دیتا تھا کہ ایک جگہ رک کر اور جم کر نہیں لڑنا، بلکہ ہلہ بول کر اور ضرب لگا کر آگے نکل جانا ہے اور دور سے گھوم کر پھر ہلہ بولنا ہے۔ اس طرح کئی روز ان کی ٹریننگ ہوتی رہی۔ محمد بن قاسم نے سیوستان سے کوچ کیا۔ وہ سیسم کی طرف جا رہا تھا۔ اس نے اپنے سالاروں سے کہا کہ پیش قدمی بہت تیز ہوگی۔ جاسوسوں نے اسے بتایا تھا کہ راستے میں چند ایک قلعے ہیں جنہیں سر کرنا ضروری ہے۔ مقامی گائیڈ ساتھ تھے۔ تاریخ اسلام کے اس کمسن اور عظیم فاتح سالار کی داستان شجاعت سنانے میں یہ دشواری قدم قدم پر سامنے آتی ہے کہ اس وقت کی کئی چھوٹی بڑی بستیوں کے آج نشان ہی نہیں ملتے۔ ان میں 1-2 شہر بھی تھے، ان کے کھنڈر بھی کہیں نظر نہیں آتے۔ کوئی ایسا ریکارڈ بھی نہیں جس سے ان بستیوں اور شہروں کے درمیانی فاصلے معلوم ہو سکیں۔ تاریخوں میں ان بستیوں کے صرف نام ملتے ہیں، باقی سب قیاس آرائیاں ہیں کہ فلاں بستی غالباً وہی ہے جس کا آج یہ نام ہے۔ حیدرآباد اور روہڑی کے متعلق تو وثوق سے کہا جا سکتا ہے کہ یہ شہر اس دور میں نیرون اور اروڑ کہلاتے تھے، لیکن بہت سے مقامات وقت اور زمانے کی ریت میں دب کر نظروں سے اوجھل ہو چکے ہیں۔